हाय गाइस, आई एम मिस्टर अंसारी। आज हमारी बात होगी कि 3 क्वालिटीज़ या 4 क्वालिटीज़ वो कौन सी हैं जो कि एक सक्सेसफुल फ्रीलांसर बनने के लिए ज़रूरी है। तो उनमें से सबसे पहली बात है कि आपने पहले सीखना है, उसके बाद कमाना है, यानी कि फ़र्स्ट लर्न एंड देन अर्न। यानी कि मैंने कई लोग देखे हैं जो कि फ्रीलांसिंग वेबसाइट्स यानी कि फाइवर या फिर अपवर्क पर गिग तो बना लेते हैं, अपना अकाउंट बना लिया, गिग डाल दी, लेकिन उन्हें काम नहीं आता होता। उनके दिमाग में होता है कि पहले वो अपनी गिग बना लें, गिग डाल दें, अपना क्लाइंट भी ले आएँ, उसके बाद जो उस क्लाइंट का काम हो उसके मुताबिक सीखें। अब उन गिग बनाने वालों की 2 किस्में हैं। एक तो होती है कि एक उस काम में जिसमें आपका इंटरेस्ट है या थोड़ा बहुत आपकी स्किल है वो, यानी कि मैं आपको मिसाल देता हूँ कि एक बंदे ने ऑटो कैड या फिर लोगो डिज़ाइनिंग की गिग डाल दी। अब उसके पास उसको थोड़ा बहुत तो उसका यानी कि लोगो डिज़ाइनिंग का एक्सपीरियंस है, उसने गिग डाल दी, उसके पास क्लाइंट भी आ गया। अब उसने उसके जो काम था, लोगो था, उसको साथ साथ सीखते जाना है, साथ साथ करते रहना है। वो तो हो गया एक। अब नंबर 2 पे कुछ ऐसे होते हैं फ्रीलांसर्स जिन्होंने फाइवर पे 7 गिग्स की ऑप्शन होती है, आपको शायद ना पता हो, लेकिन 7 गिग्स की फाइवर पे ऑप्शन होती है, आप डिफरेंट गिग्स भी डाल सकते हैं। और गिग कहते हैं ऑनलाइन दुकान होती है एक किस्म की, आपने अपना काम जो होता है ऑनलाइन रखा होता है कि मैं ये भी कर सकता हूँ, ये भी कर सकता हूँ। अब जो दूसरे नंबर पे मैं आपको बता रहा हूँ वो वाले लोग होते हैं कि उसने एक लोगो डिज़ाइनिंग की गिग डाल दी, एक उसने कंटेंट राइटिंग की गिग डाल दी, एक उसने वर्डप्रेस वेबसाइट की गिग डाल दी, एक उसने वीडियो एडिटिंग की डाल दी, एक उसने एनिमेशन की डाल दी, एक उसने एसईओ की डाल दी, एक उसने सोशल मीडिया मार्केटिंग की डाल दी। इस तरह उसने 7 की 7 गिग्स कंप्लीट कर ली। अब वो कहता है कि मुझे जो भी काम आएगा, जिस भी टॉपिक पे क्लाइंट आएगा मेरे पास, मैं वो काम पकड़ूंगा और साथ साथ सीखूंगा और साथ साथ उसको कर दूंगा। अब उसमें हमें 2 या 3 चीज़ें प्रॉब्लम्स फेस हो सकती हैं। एक तो ये कि वो जो काम उसने दे दिया वो हमें प्रॉपर तरीके से आता ना हो। हमारी स्किल तो थी डिज़ाइनिंग, लोगो डिज़ाइनिंग की, अब हमारे पास आ गया वर्डप्रेस का काम कि वेबसाइट बनानी है, चाहे वो $100 का काम उसने हमें दे दिया, लेकिन हमें तो काम ही नहीं आता। हम अब फ़र्ज़ करें विद इन 1 वीक हमें वो टास्क कंप्लीट करके उसके हैंड ओवर करना है। $100 भी हमारे पास आ गए, हमने उसे काम भी दे दिया। अब काम वो ठीक नहीं था क्योंकि हम एक हफ़्ते में वर्डप्रेस का काम तो नहीं सीख सकते ना। अब उसने हमें क्या कि नेगेटिव रेटिंग आपको उसने दे देनी है। आपकी जो था, आपका पोर्टफोलियो था, आपकी जो प्रोफाइल थी, उस पर जब नेगेटिव रेटिंग आएगी तो उसका आपको फ्यूचर में बहुत ज़्यादा नुकसान होने वाला है। तो मेरे इस जो पहली क्वालिटी है ना फाइवर पे या किसी भी फ्रीलांसिंग साइट पे या किसी भी प्लेटफॉर्म पे काम करने की, वो यही है कि फ़र्स्ट लर्न देन अर्न। यानी कि पहले आपको प्रॉपर काम आता हो, उसके बाद एक्सपीरियंस तो चलो होता जाएगा साथ साथ, लेकिन एक बार आपको काम जो आपने करना है, जो आपकी स्किल है वो आपको प्रॉपर आता हो काम, उसके बाद ही आप चाहें तो गिग डालें। मेरा तो आपको यही मशवरा है कि पहले काम सीखें, उसके बाद गिग डालें। अच्छा, नंबर 2 पे जो क्वालिटी होगी वो ये है कि आप जो फ्रीलांसर है ना, कुछ लोग होते हैं कि वो काम पकड़ते जा रहे हैं, काम पकड़ते जा रहे हैं, टाइम मैनेजमेंट उनके पास नहीं है। तो आपने उतना काम पकड़ना है कि जितना आप टाइम मैनेज कर सकें और जितना आप काम कर सकें। अब कुछ लोग होते हैं जो जो कहते हैं कि हमने $5 का फाइवर पे, आप फ़र्ज़ करें, काम पकड़ते हैं, वो कहते हैं हम $5 के 20-25 काम पकड़ लेते हैं, उनके पास काम भी आ गए, ठीक है। वो अलहदा टॉपिक है कि आपने किस तरह फाइवर के पे काम लेना है, किस तरह आपने अपनी नीज पे काम करना है, किस तरह आप ज़्यादा से ज़्यादा ऑर्डर ले सकते हैं, वो एक अलहदा टॉपिक है। लेकिन अगर उनके पास 20 ऑर्डर फ़र्ज़ करें आ गए और उसने $5 के 20 ऑर्डर उसने विद इन 1 वीक कैसे वो करेगा? चलो किसी के लिए 2 दिन होंगे, किसी के लिए 3 होंगे, उससे अच्छा आपको है कि आप जो काम है उसको देखें वो कितने डॉलर्स का है। अगर आपका काम, आपका जो वैल्यू है काम की, वर्क की, वो $10 या $20 की है, $30 की, आप अपने काम के मुताबिक डॉलर चार्ज करें। आप अपने काम के मुताबिक जो है ना डॉलर्स वो डिसाइड करें। आप $30 के फ़र्ज़ करें 4 टास्क भी ले लेना,
20 ٹاسک کی نسبت یا 25 ٹاسک کی نسبت $5 کی، وہ آپ کے لیے زیادہ بیٹر رہے گا۔ وہ کس طرح بیٹر رہے گا؟ ایک تو یہ کہ آپ کے کام کی کوالٹی اچھی رہے گی اس میں، اور کیونکہ آپ کے پاس ٹائم زیادہ ہوگا، کوالٹی بیٹر ہوگی۔ اور دوسرا یہ کہ کلائنٹ اگر آپ کو چاروں کے چاروں پازیٹیو ریٹنگ دے جائیں تو وہ آپ کی جو پروفائل ہے اس کے لیے بہتر رہے گا، بنسبت اس کے کہ آپ نے 25 یا 20 آرڈرز مکمل کیے، اس میں سے آپ کو 3 یا 4 کلائنٹس نے بھی نیگیٹیو ریٹنگ دے دی، تو آپ کی پروفائل کے وہ نیگیٹیو امپیکٹ پڑے گا۔ تو آپ کو ورک کوالٹی میٹر کرتی ہے، کوانٹٹی میٹر نہیں کرتی، یعنی کہ ہمارا دوسرا جو کوالٹی ہوگی وہ کوالٹی میٹرز نوٹ کوانٹٹی۔ اچھا، اب ہماری ہوگی تیسری جو کوالٹی ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے اپنے آپ کو ایک چیز پر محدود نہیں کرنا، یعنی کہ رکنا نہیں ہے، ڈونٹ سٹاپ، گو فارورڈ۔ جو رک جاتا ہے وہ ہار جاتا ہے، جیسے وہ ہیئر اینڈ ٹورٹوائز والی اگزامپل ہے۔ چاہے آپ کام کرتے جائیں، تھوڑا تھوڑا اوپر کو جاتے جائیں، لیکن آپ نے اپنے کام کے لحاظ سے اوپر کو بھی جانا ہے۔ اب میں نے آپ کو ایک ویڈیو میں کہا تھا کہ ڈیٹا انٹری کی جو جاب ہے نا وہ اچھی نہیں رہتی۔ وہ میرے خیال میں اس لیے میں نے کہا تھا کہ اس میں بندہ نا ایک کام میں کام تو بہت زیادہ ہے، لیکن اس میں کمپٹیشن بہت ہے، اور آپ کو کام کو ٹائم بھی بہت لگتا ہے۔ تو آپ ڈیٹا انٹری میں نہیں پھنسنا، آپ نے کوئی جو اچھی سکل ہے نا وہ اپنے اندر لے کے آنی ہے، اسے پالش کرنا ہے۔ تو آپ فرض کریں آپ کے پاس ڈیٹا انٹری کی ڈفرینٹ یعنی کہ آرڈرز آ جاتے ہیں، تو آپ اس میں جو $1 $5 کا ہوتا ہے، $10 کا ہوتا ہے، اب وہ کام جو ہوگا وہیں رہتا ہے، آپ کے ڈالرز بھی وہیں رہیں گے۔ لیکن اگر آپ کنٹینٹ رائٹر ہیں، آپ ورڈ پریس ایکسپرٹ ہیں، آپ SEO ایکسپرٹ ہیں، آپ ڈیجیٹل مارکیٹر ہیں، تو آپ جیسے جیسے آپ کا ایکسپیرینس ہوگا 3 ماہ کا، 6 ماہ کا، 1 سال کا، 2 سال کا، تو آپ اوپر جائیں گے، آپ کا پورٹ فولیو اوپر جائے گا، آپ کی پروفائل اوپر جائے گی، ریٹنگ اوپر جائے گی، تو الٹیمیٹلی آپ کا جو ارننگ ہے وہ بھی اوپر کو جائے گی۔ تو آپ نے ٹائم کے ساتھ ساتھ اپنی ارننگز کو بھی بڑھانا ہے۔ تو میرے خیال میں یہ ایک بزنس ہے، بزنس کے لحاظ سے آپ نے اس کو ٹیکل کرنا ہے۔ یہ نہیں ہے کہ آپ پہلے دن پہ بھی وہ آرڈر جو تھا وہ $5 میں کام کر رہے تھے اور 6 ماہ بعد بھی وہ کام $5 میں کر رہے ہوں۔ ایک سکسیسفل فری لانسر کے لیے ضروری ہے کہ جو کام اس نے سٹارٹنگ میں ودن فرسٹ منتھ جو کام اس نے $5 میں کیا، اگر وہ 6 منتھ کے بعد وہی کام کرتا ہے، کیونکہ اس کے پاس ایکسپیرینس میٹرز اے لاٹ، تو وہ اس کے لیے وہ ہوگا کہ وہ 6 منتھ کے بعد اگر اس نے وہی کام کرنا ہے تو اس کے تقریباً $20 سے $30 یا پھر $50 پر بھی لے کے جا سکتا ہے اگر وہ چاہے۔ اس کے لیے علیحدہ ٹاپکس پہ ڈیفرنٹ ٹاپکس ہیں، اس پہ بات ہوتی رہا کرے گی ہماری۔ تو یہ تھی کچھ کوالٹیز سکسیسفل فری لانسرز کی، کہ جو کام آپ نے کرنے ہیں اور جو نہیں کرنے وہ آپ کو میں اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ بتاؤں گا۔ تو اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے اور ساتھ میں موجود بیل آئیکن کو کلک کر دیجئے۔ ملتے ہیں دوستو ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ ٹیک کیئر۔